कंबोडिया है जो सबसे पुराना है, 50 या 55 साल पुराना है। और दूसरी इसकी सिर्फ ये कि इसको इसके अंदर खालिस वर्क डाल के कंबोडिया يستعمل في الحجر الأسود يعني ثوب الحجر الأسود بيت الله هذا كمبودي ऊद खालिस ये वो है इस अतर को लिखा मैंने इसमें हमारे पे लगाया है। जबरदस्त हिंदी هذا يهرب الجنون हिंदी असली पाकिस्तानी खुशबू पाकिस्तानी खुशबू عرب نساء مزبوط لا استعمال ليس استعمال لي زوجتي استعمال هندي كمبودي خس مشك هذا وجه مزبوط نا النساء ما شاء الله لذيذ لذيذ جدا هذا كله جديد كله वो कह रहे सब चीजें تعجيبات هنا او هنا هنا مسك نعم يسمى مسك الغزل अगर ये पाउडर के अंदर इस्तेमाल करें ना, कस्तूरी जो खालिस वो सिर्फ इस्तेमाल होती है दवाइयों के अंदर। عندما كان يكون على شكل الباودر يستعمل للأدوية، يستعمل الدكتور والفارماسيست. وعندما نستعمل للعطر يعني يدخل فيه الصندل، يدخل فيه الصندل بطريقة أخرى. यानी इस फॉर्म के अंदर वो फिर आमिल हजरात जो ना वो अपने तवीज़ लिखने के लिए भी इसको इस्तेमाल والعمال يستعملونه بقلمهم بشكل في رقيتهم يستعملون بآية القرآن. मेरा एक पठान दोस्त था, उसने आगे लतीफ़ा सुनाया। वो कहने लगा कि इसकी ना ये जब सऊदीया गया तो वहाँ इसकी किसी अरबी की गाड़ी के साथ टक्कर हो गई। वहाँ टक्कर हुई तो वो अरबी ने उसको बाहर निकाल के बहुत ज़्यादा झाड़ा, बहुत ज़्यादा बोला ये फला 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 फला। तो जब वो थक गया ना तो अब वो पाकिस्तानी था, पाकिस्तानियों का मिजाज है, वो बोले बगैर रह नहीं सकते। तो वो फिर अब वो उसको समझ ही नहीं आया ये तो अरबी में बोल रहा है, मैं इसको क्या बोलूँ। तो वो जब पठान बाहर निकला तो उसने कहा कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद फलाउ रब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास الذي يوسوس في صدور الناس. هذه كلمة هذه قرعة هدية صفات جزاك الله ما شاء الله بارك الله فيكم صفا مروة मैं तो मेहमान नहीं हूँ भाई, हमारे मेहमान ही हैं। ये तो सलाद है ना। بارك الله فيك بارك الله تشكل يعني ما شاء الله ما شاء وحسبنا لله تعالى والله الشيخ كله والمريض وحيسنا بالاقراء ان شاء الله ان شاء الله انا كل وقت نريد وحيسنا في باكستان في الجزائر ان شاء الله والله احنا دائما نفكر كيف